अच्छा तो देखेंगे पी टी आई के लॉन्ग मार्च की या मार्च के जो भी उसको आप नाम दें, उसकी नाकामी लीडरशिप का फुकदान, फैसला साजी का फुकदान या जो है वो उनकी जो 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 फैसला साजी है जो उनसे नहीं हो पाई, वो उसका रीज़न है, वो उसकी नाकामी का सबब बनी। ये तो तय करना है अब पी टी आई ने खुद। अच्छा, एक चीज़ जो है, जो एक नाकामी जो कि बिल्कुल गिवन है, वो नाकामी है हमारी जमहूरी अक़दार की, हमारी जमहूरी रवायात की, हमारे जमहूरी इदारों की और ख़ुद जमहूरियत की, पाकिस्तान में सियासतदानों की और पाकिस्तान में सियासत की। ये नाकामी है कि एक जमहूरी मार्च, एक डेमोक्रेटिक राइट जो आपने इस आईन पाकिस्तान ने मुझे दिया है, जो इस रियासत का शहरी होने के नाते मुझे एक राइट मिला है प्रोटेस्ट करने का, राइट टू असेंबली, उस राइट को एक्सरसाइज करते हुए लोगों के ख़िलाफ़ तशद्दुद किया गया। उसको पॉलिटिकली, मैं सियासत की नाकामी इस वजह से कह रहा हूँ कि इसको पॉलिटिकली जो है ये हैंडल किया जा सकता था। बड़े मंजे हुए सियासतदान बैठे हैं पीपल्स पार्टी में भी और नून लीग में भी, लेकिन क्या था कि जी आपने अपने मुखालिफ को हर तरीके से उसको नीचा दिखाना है, उसको गिराना है। देखें, तशद्दुद क्या है? तशद्दुद, जमहूरियत में तशद्दुद नहीं होता। जमहूरियत तो तशद्दुद का रास्ता रोकने के लिए है कि आप एक डेमोक्रेटिक तरीके से, एक जमहूरी तरीके से आप एक चेंज ला सकते हैं। लेकिन जब आप तशद्दुद की राह पे चलते हैं तो डेमोक्रेसी जो है वो पीछे ही रह जाती है और फिर तशद्दुद जो है वो सिर्फ तशद्दुद को जन्म देता है। यहाँ इस वक्त जो है बड़े गवर्नमेंट के लोग, वज़रा जो है वो बड़े चेस्ट हम्पिंग कर रहे हैं, वो अजीब अजीब किस्म के जो है वो बातें पीटीआई के ख़िलाफ़ की जा रही हैं। तो देखें, इस वक्त नो डाउट पीटीआई जो है वो बैकफुट पे चली गई है। वो जिस तरह से यानी उन्होंने वो धरना लपेटा और वापस गए या उनको वापस भेजा गया, तो पीटीआई कॉर्नर में है। इस वक्त आपके पास अपर हैंड है। अगर आप सियासत पे यकीन रखते हैं, अगर आप जमहूरियत पे यकीन रखते हैं, तो इसको खुदारा और मजीद आगे ना लेके जाएं। देखें, पॉलिटिकल फोर्सेस जो होती हैं वो पॉलिटिकल फोर्सेस का पॉलिटिक्स में जो है मुकाबला करती हैं। आप किसी एक प्लेयर को मैदान से निकाल के और फिर कौन सा मुकाबला होगा? यानी आप अगर अपने मद्दे मुकाबिल को, अपने हरीफ को मैदान से ही निकालने पे तुले हुए हैं, तो किस किस्म की जमहूरियत होगी ये? सही। और फिर ये कहना है कि जी पीटीआई को ख़त्म कर दिया जाएगा, बैन कर दिया जाएगा। आप माजी मेरे ख्याल में हमारी यादाश्त बहुत कमज़ोर है। माजी में आपने पीपल्स पार्टी पैट्रियट भी बनाई, माजी में आपने नून लीग के साथ क्या क्या नहीं किया। देखिए, जमहूरी ताकतें ऐसे नहीं होती। जमहूरी ताकतें जो है वो जमहूरियत पे अगर यकीन रखती है ना, तो ये पार्टी इस तरह से खत्म नहीं होती। और आपने पीटीआई के साथ भी तो किया ना। उधर खटक साहब ने जो है वो पार्लियामेंटेरियन बना ली, इधर तरीन साहब ने जो है एक नई पार्टी बना ली थी। लेकिन क्या हुआ? लोगों ने तो उठा के रिजेक्ट कर दिया। आपने इलेक्शन में उनका रिजल्ट देख लिया कि इलेक्शन में क्या नतीजा निकला। तो इस तरह से आप किसी पार्टी को खत्म नहीं कर सकते। और जमहूरियत, अगर आप ये लोग जो अभी बैठे हुए हैं और जिस तरह की बातें कर रहे हैं, ऑनेस्टली बड़ा दुख होता है कि आप लोग इतने अरसे से पॉलिटिक्स कर रहे हैं और आपके ऊपर बीत चुकी है। ये सब आपके साथ हो चुका है, आप भी गुजार चुके हैं। और आप बैठ के इस तरह की बातें कि जी सियासत से उनको माइनस किया जाए। देखिए, उनकी सपोर्ट है, यानी इर्रिस्पेक्टिव ऑफ आप उनकी सियासत, उनके सियासी नजरिए, उनके तर्ज सियासत से इख्तिलाफ करें, इस हकीकत को तो नहीं जुटलाया जा सकता कि उसके पास सपोर्ट है। तो सपोर्ट है तो क्या आप इस तरह से एक पार्टी को बैन करके या खत्म करके जो है आप ये समझेंगे कि जी आपने वो सपोर्ट बेस खत्म कर दी? वो नहीं होगी खत्म। और दूसरी जो बात की जा रही है कि केपी में गवर्नर राज लग जाएगा। देखें, गवर्नर राज केपी के 2/3 मेजॉरिटी से ज्यादा पीटीआई के पास है। और इस सूरत हाल में यानी ये जमहूरियत का मजीद गला घोंटने के मुतरादिफ होगा कि आप एक 2/3 मेजॉरिटी से इलेक्टेड गवर्नमेंट को जो है उसको उठा के वहां गवर्नर राज लगा दें। जो आप कर रहे हैं आज, वो इंग्लिश में कहते हैं कि व्हाट गोज राउंड कम्स राउंड। जो आज आप कर रहे हैं,
کل پھر آپ کو اس کا جو ہے وہ آپ کے اوپر بھی وہ آئے گی. تو جو بھی فیصلے کریں سوچ سمجھ کے اور اس ملک کے وسیع تر مفاد کے لیے کریں. کہ یہ بھی وہی کچھ ہو رہا ہے. الیاس صاحب آپ کیا لگتا ہے کیا سخت فیصلے ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں جی اس وقت تو گورنمنٹ بہت کچھ سوچ رہی ہے کہ کسی طریقے جو اس دفعہ جو آئی کیا کہتے ہیں کے پی سے جس طرح آئے لوگ آئیں, جس طرح پی ٹی آئی کے قافلے آئیں, تو جس طرح مار دھاڑ اس طرح ہوئی ہے, تو صورتحال میں گورنمنٹ جو ہے گورنمنٹ اپنے آپ کو بھی ثابت کر رہی ہے کہ جی ملک کے فائدے کے لیے, ملک کے دفاع کے لیے جو بھی ہے اس طرح جو سارے جو اقدامات کیے ہیں. اور اس میں یہی ہے کہ آئندہ پہلے بھی 2 دفعہ ہو چکا ہے اور اب اس کے بارے میں دیکھ رہے ہیں, سوچ رہے ہیں کہ کس طرح. اب وہ جیسے نوید صاحب کہہ رہے ہیں جو 2/3 میجورٹی گورنر آج لانے کے لیے وہ ان کے پاس نہیں ہے. اب یہ اس طرح کے نہیں کر سکتے. اب دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح کر رہے ہیں. اب یہ کسی اس کو دیکھ رہے ہیں کہ اس کو مشاورت کر رہے ہیں کہ کسی طریقے اس چیز کو ختم کیا. گورنر آج کے لیے 2/3 کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جی اس کے لیے وہ ان کا کہنا یہ تھا کہ جمہوریت کے لیے جمہوریت کے لیے تو جس طرح ہے کے پی اسمبلی کی بات کر رہے تھے. کے پی اسمبلی میں عوامی مینڈیٹ ہے, عوامی مینڈیٹ کے ساتھ آئی ہے. تو جو صورتحال ہے اس میں وہ دیکھ رہے ہیں ساری صورتحال کو کہ کس طرح کیا جائے کہ آئندہ اس طرح نہ کیا ہو سکے اور اس میں اس کی روک تھام کی جائے جو بھی اس طرح ہوتا ہے. کیونکہ 2-3 دفعہ تو اس طرح کالیں ہو چکی ہیں. تو اب مزید اگر کوئی اس طرح کا ہوتا ہے, یہ اس تمام صورتحال میں آپ دیکھ لیں کہ پی ٹی آئی میں بھی بڑے اختلافات پائے جا رہے ہیں. اور دیکھ لیں اب ریزائن بھی جو آنا شروع ہو گئے ہیں. اور اس طرح پوری جو ان کی لیڈرشپ ہے ان کو یہ ہے کہ وہ فیس نہیں کر پا رہے. کیونکہ بیسیکلی ان میں جو ہے پارٹی بالکل ہے, یہ پارٹی میں اس لیے کھڑی ہے کہ پارٹی کارکنوں کے ساتھ چل رہی ہے. اگر لیڈروں پر چل رہی ہوتی تو اس ٹائم وہ صورتحال نہ پھر بیان ہی چل رہے ہوتے. اس ٹائم جو پارٹی کو کھڑا کر رکھا کارکنوں نے, تو اس لیے جب کرٹیسائز ان پر ہو رہی ہے تو وہ فیس کرنے سے گھبرا رہے ہیں اور اس لیے ریزائن کر رہے ہیں تاکہ اپنے فیس سیونگ لیں. تو یہ ساری صورتحال ہے. اس میں یہی ہے کہ گورنمنٹ کو بھی اب کرنا پڑے گا کوئی فیصلہ تاکہ آئندہ سے اس طرح نہ ہو. کیونکہ ہر دفعہ اس طرح مار دار اور جو اب بات چیت چل پڑی ہے کہ یہ اتنا نقصان ہو گیا, اتنا جانی نقصان, یہ چیزوں کو کلیئر کرنا. جب چیزیں نہیں ہیں تو پھر اس کو جو فیک جو چل رہا جاتی ہے پروپیگنڈا کیا جاتا ہے, وہ اتنا بڑا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ پورے ملک میں یعنی کہ لوگوں میں ڈر, خوف اور اس طرح کی ہیجانی کیفیت ہے کہ اب لوگ سارے یہ سمجھنے شروع ہو گئے کہ اتنا بڑا نقصان ہو گیا, کتنی بڑی جنگ ہوئی. تو وہ جو ساری صورتحال ہے جس طرح عامر صاحب نے کہا کہ ادھر رپورٹرز موجود ہوتے ہیں. اگر ایسی صورتیں ہوئیں, ماڈل ٹاؤن کی سچویشن ہوئی تھی, اس میں وہ لاشیں چھپ نہیں سکتی, لاشیں فوراً سامنے آ جاتی ہیں جیسے بھی ہے. تو کیونکہ ہاسپٹلز وغیرہ سے یا کسی جگہ بھی ہو تو پتہ چل جاتا ہے. تو اس طرح ایک طوفان مچایا ہوا پورے بلکہ دنیا بھر میں مچایا کہ پتہ نہیں ادھر کتنا بڑا انقلاب لانے کی کوشش کی جا رہی تھی. جس طرح کی صورتحال ہے, اس چیز کو ایوائڈ کرنا چاہیے, اس چیز کو کنٹرول کرنا چاہیے. بلکہ جو چیز اصل لوگ جو اس طرح کی جس طرح لوگ کرتے ہیں سوشل میڈیا پر کرتے ہیں ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے. اس طرح یہ جو دوسرے ورکنگ جرنلسٹ ہیں ان کو روکنا چاہیے اس کے بارے میں کہ ان کے خلاف اس طرح کی کارروائیاں نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے جی, آپ کا پوائنٹ. ناظرین بریک لے رہے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے. دوسرا سوال, سٹاک مارکیٹ نے تمام ریکارڈ توڑ دیے. ہم سوال یہ رکھیں گے کہ بہت ساری ایسی خبریں ہمیں ملتی ہیں معیشت بہتر ہونے کی, لیکن عام آدمی کو کب فائدہ ہوگا؟ رائے لیں گے بریک کے بعد.